अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोगों के साथ आज शेयर करने जा रहा हूँ 40,000 वाले प्राइस बाउंड की इन्फॉर्मेशन। और ये इन्फॉर्मेशन इसलिए मैं शेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारा नया चैनल है और इस पे काफ़ी सारे लोगों के सवालात आते हैं, जिनमें से एक ये भी सवाल है कि 40,000 वाला प्राइस बाउंड या 25,000 वाला सेम शराइत हैं, लेकिन आप इस वक्त 40,000 पे फोकस रखें। तो इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा कि अगर आप ये बॉन्ड परचेज़ करते हैं तो इसी तरह 25,000 वाला भी आप परचेज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है उसमें। लेकिन यहाँ पे जो मेन चीज़ें हैं वो पहले आप देखते थे कि आप किसी भी शॉप से जाके 40,000 वाला बॉन्ड भी परचेज़ कर सकते थे, लेकिन अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पॉलिसी चेंज की है और 25,000 से लेके 40,000 वाले जो भी बॉन्ड्स हैं आप अब रजिस्टर करवा के ही परचेज़ कर सकते हैं। तो इसके ऊपर इनाम बहुत बड़ा है। एक यहाँ पे जो हमारे पड़ोस में उनका भी प्राइस बॉन्ड निकला था, तकरीबन 8 करोड़ का ये प्राइस बॉन्ड था। और इस पे टैक्स वगैरह डिडक्शन करने के बाद तकरीबन इस पे अगर फाइलर हूँ तो आपकी 30% नहीं बल्कि 15% कटिंग होगी, और अगर फाइलर नहीं है तो फिर 30% कटिंग होती है। तो उस रेशो से काफ़ी सारा ये अच्छा इनाम बन जाता है, और जिस भी खुश नसीब का ये इनाम निकलता है उसके लिए बहुत बड़ी ये एक अचीवमेंट होती है। कोई भी इससे काम किया जा सकता है पाकिस्तान में रहते हुए। तो अगर आप लोग इसमें इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो इस पे अभी ना सिर्फ आप इन्वेस्ट कर सकते हैं बल्कि इसका आपको छमाही प्रॉफिट भी मिलता है, यानी हर 6 महीने बाद आप विड्रा भी करा सकते हैं। और इसकी जो कुरानंदाज़ी है वो भी इसी तरह क्वार्टरली होती है। आप यानी हर 3 महीने बाद जो है इस प्राइस बॉन्ड की इनामी जो स्कीम है उसमें भी, लकी ड्रा में भी आप शामिल होते हैं, आपका प्राइस बॉन्ड जो है वो शामिल होता है। तो अब अगर आप ये प्राइस बॉन्ड अपने नाम पे रजिस्टर नहीं करवाते तो जिस बंदे के नाम पे भी ये रजिस्टर होगा, अगर रजिस्टर नहीं होगा तो प्राइस बॉन्ड का कोई भी बंदा हकदार नहीं होता। तो इसलिए अब आप परचेज़ करना चाहते हैं तो जो नेशनल सेविंग की जो सेंटर्स हैं या ब्रांचेज़ हैं वहाँ पे विज़िट करें। वहाँ पे आप लोगों को एक एप्लीकेशन देनी पड़ेगी। एप्लीकेशन का सैंपल मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। इस तरह का सैंपल रहेगा, इसमें आपने पूरी अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है। वीडियो को पॉज कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं यहाँ पे। और अगर खुद देखना चाहें तो नेशनल सेविंग्स पे आने के बाद यहाँ पे आपको ये प्राइस बॉन्ड के हवाले से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता भी देता हूँ। अगर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो प्रॉफिट रेट्स की सबसे पहले हम बात करेंगे। जो इसका सालाना प्रॉफिट रेट है वो है 3.96। 3.96 यानी 1 लाख रुपए के ऊपर आपको 4% के करीब जो है मुनाफा दिया जाता है। लेकिन इसके ऊपर आपसे जो टैक्स है वो भी लिया जाता है। ज़कात इस पे नहीं ली जाती, लेकिन टैक्स इस पे लिया जाता है, जो भी आपको मैं पहले बता चुका हूँ। जिस तरह से भी आपकी मिनिमम जो इन्वेस्टमेंट है या मैक्सिमम, अगर आप फाइलर हैं तो फिर आपसे उस हिसाब से लिया जाएगा, अगर नॉन फाइलर हैं तो फिर उस हिसाब से लिया जाएगा। तो दोनों तरीक़ों से आपसे टैक्स यानी लिया जाता है। लेकिन अब ये है कि अब जब इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको परचेज़ करना, जो प्राइस बॉन्ड है वो ज़रूरी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो इनामी रकम है वो 8 करोड़ है। मज़ीद में यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि 8 करोड़ इसका पहला इनाम है, और फिर सेकंड प्राइज़ जो है ये 3 करोड़ के 3 प्राइज़ेज़ हैं। और जो थर्ड इसमें इनाम है वो है 5 लाख रुपए, इसके 660 इनामात हैं। 25,000 की यहाँ पे अगर बात की जाए तो ये भी 3 करोड़ इसका पहला इनाम है, 1 करोड़ दूसरा, 5 इनामात हैं। लेकिन 25,000 में 2 प्राइजेज़ हैं। फर्स्ट प्राइजेज़ जो हैं वो 2 प्राइजेज़ हैं। और फिर अगर तीसरे इनाम की बात की जाए तो ये 3 लाख रुपए आपको मिल सकते हैं, लेकिन ये 700 इनामात हैं। तो इसमें आप अगर रजिस्टर होते हैं तो जैसे कि आपके पहले मैंने प्रॉफिट का बताया, ये भी आपको मिलेगा। और हर 6 महीने बाद आप अपने सेविंग अकाउंट, जो कि आपने नेशनल सेविंग सेंटर के साथ खोला होगा, उसमें आपका प्रॉफिट आ जाएगा। बाकी इस पे ये है कि जो अनलिमिटेड इसमें इन्वेस्टमेंट एंड टेन्योर्स होता है, जब भी आप चाहें इसमें से अपने पैसे निकाल भी सकते हैं। लेकिन इस पे जो विद होल्डिंग टैक्स है वो देना पड़ेगा, और ज़कात जो है वो इस पे आपको नहीं देनी पड़ती। बाकी ये आपका ट्रांसफ़रेबल होता है, कहीं भी आप इसको लेके जा सकते हैं। यानी एक ब्रांच से दूसरी जगह आपने जाना हो या सिटी छोड़ के दूसरे किसी शहर में जा रहे हो तो आप इसकी बाकायदा ट्रांसफ़र भी करवा सकते हैं। चेक के ज़रिए से परचेज़ कर सकते हैं, कैश के ज़रिए से, पे ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट, किसी भी तरह आप पेमेंट इसकी कर सकते हैं। और इसके लिए सबसे जो अहम चीज़ है वो ये है
اس میں ایک جو ہے آفس آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے آپ نے کہیں بھی جو آتھورائزڈ اس کی برانچز ہیں، تقریباً 150 کے قریب یہ بینک لسٹ ہے یہاں پہ مختلف سٹیز میں، یہاں سے آپ پرچیز کر سکتے ہیں۔ تقریباً 150 برانچز ہیں مختلف بینکوں کی، یہاں سے آپ پرچیز بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو جو ضرورت ہوگی ڈاکومنٹس کی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ڈاکومنٹس مینلی آپ کے پاس شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے، اور ایک اکاؤنٹ مینٹیننس جو آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے اس کی آپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے کہ آپ جس بینک کے ذریعے سے لین دین کر رہے ہیں اس کا اگر آپ ریکارڈ دے دیں گے تو بیسٹ ہو جائے گا۔ اگر نہیں بھی تو پھر بھی آپ پرچیز کر سکتے ہیں، اس کے لیے ضروری نہیں ہے، آپ وہیں پہ اپنا بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں نیشنل سیونگز کے ساتھ، کیونکہ آپ پرافٹ لینے کے لیے آپ کو بینک کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس میں آپ کو جو ہے پوری ڈیٹیلز دینی ہوں گی جو آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے، یعنی تاکہ آپ کے جو پرافٹس وغیرہ ہیں وہ اس میں ٹرانسفر کیے جا سکیں۔ باقی یہاں پہ جو ہے ٹیکس سرٹیفکیٹس ان کیس آف فائلر، اگر آپ فائلر ہیں تو اس صورت میں آپ کے جو ٹیکس سرٹیفکیٹ آپ کو دینا پڑے گا، اور اس میں جو ہے آپ کے جو اثاثہ جات ہیں، یہ ٹیکس ریٹرنز ہیں، ان کے ذریعے سے بھی آپ یہ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ باقی یہ کہ نامنی جو آپ کے بعد، یعنی خدا نخواستہ ایمرجنسی کے کیس میں انسان ہیں دکھ سکھ ہوتا ہے، تو اگر آپ کے بعد کوئی بندہ جو ہے نامینیٹ کرنا ہوگا آپ کو کہ آپ کی غیر موجودگی میں وہ بندہ ان سرٹیفکیٹس کو، ان پرائز بانڈ کو وہ استعمال کر سکتا ہے، یعنی وہ مالک ہوگا آپ کے بعد، یعنی فیملی میں سے آپ کسی بندے کو بھی مینشن کر سکتے ہیں۔ پھر اس میں یہ ہے کہ سینئر سٹیزن اور لیڈیز کے لیے ایک الگ سے کاؤنٹر بنایا گیا ہے، وہاں پہ آپ جائیں اور وہاں پہ جا کے آپ آسانی سے جو ہے اس کا پورا پروسیس کر سکتے ہیں۔ اپلیکیشن میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے کہ کس طرح سے آپ اس پرائز بانڈ کو جو ہے یہ اپلیکیشن سبمٹ کرنے کے بعد جو ہے پرچیز کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ جو بھی آپ نے یہاں پہ اپنی انفارمیشن دینی ہے، اگر فائلر ہیں تو آپ کا جو ٹیکس ریٹرنز ہیں ان کے مطابق ہونی ضروری ہے۔ اگر فرق ہوگا تو پھر آپ کے لیے مشکل ہوگا، کیونکہ یہ چیک اینڈ بیلنس سارا ہوتا ہے، اور اگر آپ فائلر نہیں ہیں تو پھر کوئی ٹینشن نہیں ہے، پھر آپ کو ریکارڈ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ تھی دوستو اس پرائز باؤنڈ کے حوالے سے رجسٹریشن کا طریقہ کار اور انعامات کی ڈیٹیل۔ مزید آپ اس بارے میں انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل نوٹیفیکیشن کے ساتھ۔ اور ایک چیز کا خیال رکھیں کہ جب بھی آپ نے کوئی سوال کرنا ہوتا ہے تو کوشش کیا کریں جب میں ویڈیو نئی پوسٹ کرتا ہوں تو اس کے نیچے جو ہے سوال جو ہے اپنا یا کمنٹ کیا کریں، تاکہ اگر میں ان کو ریڈ کروں تو پھر آپ کو رپلائی بھی کر سکتا ہوں۔ تقریباً جو پہلے 10 سے 20 منٹ ہوتے ہیں، میری کوشش ہوتی ہے کہ جو آپ کے فیڈ بیکس آتے ہیں ان کو دیکھوں، اور آپ سب لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کرتا ہوتا ہوں کہ آپ پہلے ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، میرے کہنے کا مطلب کیا ہے اور انفارمیشن آپ کو کیا دی جا رہی ہے۔ کچھ چیزیں جو ہے میں نے ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتائی ہوتی ہیں 1-2 منٹ کے بعد، لیکن وہی سوال لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں یار اس بارے میں انفارمیشن دے دیں۔ تو ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اگر اس میں آپ کے سوال کا جواب نہ ہو تو پھر آپ مجھے کمنٹ کیا کریں، میں انشاءاللہ تعالی کوشش کروں گا آپ کو رپلائی کرنے کی۔ تو پھر سے یہاں سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر یہ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں بیل نوٹیفیکیشن کے ساتھ، تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ یوٹیوب کے علاوہ اگر فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کرنا مت بھولیے گا، ڈسکرپشن میں سارے لنک دے دوں گا فیس بک پیج وغیرہ کے بھی، تو ان کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں۔ یہاں پر بھی میں اپنی ڈیٹیلز جو ہیں وہ شیئر کرتا رہتا ہوں، تو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اسپیشلی نیشنل سیونگز کے حوالے سے اور بلا سود قرضوں کے حوالے سے، اور جتنی بھی اہم ترین اپڈیٹس آتی ہیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے۔ تو یہاں پہ اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔